अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आप तमाम साहिबान का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाकई अरबी ज़ुबान सीखने के लिए इस चैनल पर आए हैं तो मैं आपको बतला दूं कि आपने एक बेहतरीन चैनल का इंतखाब किया है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। आप प्ले लिस्ट में जाकर हर सब्जेक्ट से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आज की यह वीडियो अक्सर इस्तेमाल होने वाले अरबी जुमलों से मुताल्लिक़ है। इसमें आपको पहले एक लफ्ज़ दिया जाएगा, फिर उस लफ्ज़ को जुमले के साथ जोड़कर मुकम्मल जुमला बनाकर दिया जाएगा, ताकि आपको अरबी अल्फाज भी याद हों और साथ साथ में उनको जुमले में इस्तेमाल करने का तरीक़ा भी मालूम हो। यह इस सब्जेक्ट की दूसरी वीडियो है। सबक की PDF फाइल और व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप, इंस्टाग्राम की लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। आप वहां से ग्रुप में ज़रूर शामिल हों ताकि आपको मज़ीद फ़ायदा हासिल हो सके। तो आइए सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी इस वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर कर दें, ताकि दूसरे लोग भी इस्तिफ़ादा कर सके। और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ये 3 लफ्ज़ दिए जा रहे हैं, फिर उसके बाद आपको इन्हीं लफ्ज़ों के साथ जुमला बनाकर दिया जाएगा। सबसे पहला लफ्ज़ है यमशी। यमशी इसका माना होता है वह चलता है या वह चल रहा है। वॉक्स। दूसरा लफ्ज़ है इला, इसका माना होता है तक या तरफ, टू। तीसरा लफ्ज़ है मस्जिद, मॉस्क। यमशी, इला, मस्जिद, ये 3 लफ्ज़ दिए गए हैं। अब इसके बाद आपको ये जुमला दिया जा रहा है, मुहम्मद मस्जिद की तरफ जा रहा है। अरबी में कहेंगे मुहम्मद यमशी इलल मस्जिद। मुहम्मद यमशी इलल मस्जिद। मुहम्मद किसी शख्स का नाम, यमशी जा रहा है, चलता है या चल रहा है, लेकिन यहाँ पे माने होंगे जा रहा है। इला तरफ, अल मस्जिद मस्जिद, यानी मस्जिद की तरफ चल रहा है। मतलब ये मुहम्मद मस्जिद की तरफ जा रहा है। मुहम्मद वॉक्स टू द मॉस्क। इसके बाद जुमला है ज़ैनब मस्जिद की तरफ जा रही है। ज़ैनब मस्जिद की तरफ जा रही है। अरबी में कहेंगे ज़ैनबु तमशी इलल मस्जिद। ज़ैनबु तमशी, पीछे था यमशी, यहाँ पे है तमशी। जब हम फीमेल के लिए बोलेंगे तो तमशी ता लगा देंगे। ज़ैनबु तमशी इलल मस्जिद। ज़ैनब वॉक्स टू द मॉस्क। इसके बाद जुमला है मैं मस्जिद की तरफ जा रहा हूँ। अरबी में कहेंगे अना अमशी इलल मस्जिद। अना अमशी इलल मस्जिद। अना मैं, अमशी जा रहा हूँ, चल रहा हूँ, इला तरफ, अल मस्जिद मस्जिद। अना अमशी इलल मस्जिद, मैं मस्जिद की तरफ जा रहा हूँ। आई एम वॉकिंग टू मॉस्क। इसके बाद ये अल्फाज आपको दिए जा रहे हैं दूसरे। पहला लफ्ज़ है यजलिसु, वो बैठता है या वो बैठता है या बैठ रहा है। यजलिसु। अला पर, ऑन, कुर्सी कुर्सी, चेयर। यजलिसु सीट, अला पर, ऑन, कुर्सी कुर्सी, चेयर। ये 3 लफ्ज़ आपको दिए गए हैं। अब इन्हीं के साथ जुमला बनाकर दिया जा रहा है। उस्ताद कुर्सी पर बैठा है। अरबी में कहेंगे अल मुदर्रिसु यजलिसु अलल कुर्सी। अल मुदर्रिसु यजलिसु अलल कुर्सी, ये मेल के लिए जुमला है, तो अल मुदर्रिस की जगह आप उसका नाम लगाएंगे जो भी शख्स बैठा हुआ हो। यजलिसु बैठा है, सीटिंग। अला पर, ऑन, अलल कुर्सी चेयर, ऑन द चेयर। अल मुदर्रिसु यजलिसु अलल कुर्सी, उस्ताद कुर्सी पर बैठा है। द टीचर इज सिटिंग ऑन द चेयर। इसके बाद जुमला है माँ कुर्सी पर बैठी है। यह फीमेल के लिए जुमला है, माँ कुर्सी पर बैठी है। अगर कोई फीमेल हो तो कहेंगे अरबी में अल उम्मु तजलिसु अलल कुर्सी। मेल के लिए यजलिसु लगाएंगे, फीमेल के लिए तजलिसु। अल उम्मु तजलिसु अलल कुर्सी। अल उम्मु माँ, तजलिसु बैठी है। अल उम्मु माँ मदर, तजलिसु बैठी है, सिटिंग। अला ऑन पर, अल कुर्सी चेयर। अल उम्मु तजलिसु अलल कुर्सी, माँ कुर्सी पर बैठी है। द मदर इज सिटिंग ऑन द चेयर। यहाँ पर आप अल उम्मु की जगह जो भी फीमेल बैठी हो उसका नाम लेकर इस जुमले को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जुमला है मैं कुर्सी पर बैठा हूँ।
یہ کیا ہے؟ متکلم کے لیے، یعنی فرسٹ پرسن کے بارے میں۔ تو عربی میں کہیں گے انا اجلسو علی الکرسی، انا اجلسو علی الکرسی، انا میں، اجلسو بیٹھا ہوں، علی پر، آن، الکرسی چیئر، انا اجلسو آئی ایم سیٹنگ، علی آن، الکرسی دا چیئر، انا اجلسو علی الکرسی میں کرسی پر بیٹھا ہوں، آئی ایم سیٹنگ آن دا چیئر۔ اب اس کے بعد آپ کو یہ 3 نئے لفظ دیے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلا لفظ ہے یاکلو، وہ کھاتا ہے یا کھا رہا ہے، ایٹ۔ الغدا دوپہر کا کھانا، لنچ، لنچ کو عربی میں الغدا کہتے ہیں۔ العشاء رات کا کھانا، ڈنر، ڈنر کو عشاء کہتے ہیں۔ یاکلو ایٹ، الغدا لنچ، العشاء ڈنر۔ اب ان تینوں لفظوں کو جملے کے ساتھ بنا کر آپ کو دیا جا رہا ہے۔ سب سے پہلا جملہ ہے زید دوپہر کا کھانا کھاتا ہے، یا زید دوپہر کا کھانا کھا رہا ہے۔ ان عربک زید یأکل الغداء، زید یأکل الغداء، زید، زید کسی شخص کا نام، یأکل کھا رہا ہے۔ یہ جملہ جو ہے میل کے لیے یأکل کہیں گے، یأکل ایٹس، الغداء لنچ دوپہر کا کھانا، زید یأکل الغداء، زید دوپہر کا کھانا کھا رہا ہے، زید ایٹس لنچ۔ اس کے بعد جملہ ہے زینب رات کا کھانا کھاتی ہے، تو عربی میں کہیں گے زینب تأکل العشاء، یہ فیمیل کے لیے جملہ ہے، زینب تأکل العشاء، پیچھے یأکلو تھا، یہاں تأکلو ہے، زینب تأکل العشاء، تأکل کھاتی ہے، ایٹس، العشاء رات کا کھانا، ڈنر، زینب تأکل العشاء، زینب رات کا کھانا کھاتی ہے، زینب ایٹس ڈنر۔ اس کے بعد جملہ ہے میں سیب کھاتا ہوں، عربی میں کہیں گے انا آکل التفاح، انا آکل التفاح، انا میں، آئی، آکلو کھاتا ہوں، ایٹ، التفاح ایپل، سیب، انا آکل التفاح میں سیب کھاتا ہوں، آئی ایٹ ایپل۔ اس کے بعد آپ کو 3 یہ نئے لفظ دیے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلا لفظ ہے یغلق، وہ بند کرتا ہے یا بند کر رہا ہے، کلوز۔ النافذہ کھڑکی، دا ونڈو، الباب دروازہ، دا ڈور۔ تو یہ 3 لفظ دیے گئے، اب ان کو جملے میں بنا کر دیا جا رہا ہے۔ سب سے پہلا جملہ ہے بکر کھڑکی بند کر رہا ہے یا کرتا ہے، عربی میں کہیں گے بکرن یغلق النافذہ، بکرن یغلق النافذہ، بکرن یغلق النافذہ۔ بکر کی جگہ پہ آپ جو ہے یہاں پہ جو بھی شخص کھڑکی بند کر رہا ہو اس کا نام لگائیں گے۔ یغلق کلوزز، النافذہ دا ونڈو، یغلق بند کر رہا ہے، بکرن یغلق النافذہ، بکر کھڑکی بند کرتا ہے، بکر کلوزز دا ونڈو۔ اس کے بعد جملہ ہے زینب دروازہ بند کرتی ہے یا بند کر رہی ہے، ان عربک زینب تغلق الباب، زینب تغلق الباب، زینب کسی یعنی فیمیل کا نام، یہ فیمیل کے لیے جملہ ہے، تغلق بند کر رہی ہے، بند کرتی ہے، کلوزز، الباب دروازہ، ڈور، زینب تغلق الباب، زینب دروازہ بند کرتی ہے، زینب کلوزز دا ڈور۔ اس کے بعد جملہ ہے میں دروازہ بند کرتا ہوں، فرسٹ پرسن کے بارے میں، تو عربی میں کہیں گے انا اغلق الباب، انا اغلق الباب، انا اغلق میں بند کرتا ہوں، آئی کلوز الباب دا ڈور، انا اغلق الباب میں دروازہ بند کرتا ہوں، آئی کلوز دا ڈور۔ پھر آپ کو یہ 3 لفظ نئے دیے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلا لفظ ہے یشربو، وہ پیتا ہے یا پی رہا ہے، ڈرنکس، الماء پانی، واٹر، الشائے چائے، ٹی۔ اب ان کو ہم جملے میں ڈھالیں گے۔ پہلا جملہ ہے عمر پانی پیتا ہے یا عمر پانی پی رہا ہے، عربی میں کہیں گے عمر یشرب الماء، عمر یشرب الماء، عمر یعنی کسی کا نام، یشرب پیتا ہے، ڈرنکس، الماء پانی، واٹر، عمر یشرب الماء، عمر پانی پیتا ہے، عمر ڈرنکس واٹر۔ دوسرا جملہ ہے زینب چائے پیتی ہے یا زینب چائے پی رہی ہے، ان عربک زینب تشرب الشائے، زینب تشرب الشائے، تشرب پی رہی ہے یا پیتی ہے،
ड्रिंक्स, अशाय चाय टी, ज़ैनब तशरबु चाय, ज़ैनब चाय पीती है, ज़ैनब ड्रिंक्स टी, ये फीमेल के लिए जुमला है। तीसरा जुमला है मैं कॉफ़ी पीता हूँ, ये फर्स्ट पर्सन के बारे में जुमला है। अना अशरबुल कहवा, अना अशरबुल कहवा, अना मैं, अशरबु पीता हूँ, ड्रिंक अल कहवा कॉफ़ी, अना अशरबुल कहवा मैं कॉफ़ी पीता हूँ, आई ड्रिंक कॉफ़ी। मोहतरम नाज़रीन इकराम, यह आपको दूसरा सबक इस सब्जेक्ट का दिया गया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।